अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आखिर कब तक के साथ मैं हूं काशिफ बशीर खान। व्यूअर्स, आज की अपडेट आपसे शेयर करूंगा। अवाम पर जो पेट्रोलियम की कीमतें हैं, वो एक जो प्राइसेस चल रही थी उनको मेंटेन रखा गया है। जबकि हम बड़े प्रोग्राम्स हम लास्ट 15-20 दिन से कर रहे हैं। हम यही कह रहे हैं कि ये जो सम्राट हैं सस्ते तेल के, जो कि इस वक्त दुनिया की सबसे सस्ती तरीन चीज़ जो है, पेट्रोलियम की प्राइसेस जो हैं वो गिरी हुई हैं। वो गालबन 51 या 52 डॉलर्स पर बैरल पे पहुंच चुकी है। तो गो के पिछली दफ़ा तो उन्होंने कहा जी हम इलेक्ट्रिसिटी प्राइस में जो है वो कमी करके इस वजह से हम नहीं दे रहे। लेकिन रात कल जो है सारा दिन तमाम चैनल्स के ऊपर प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब जो है उनके बयानात जो हैं वो चलते रहे। उन्होंने बयानात भी दिए। उन्होंने कहा जी आज जो है हम पेट्रोलियम की कीमतें रात 12 बजे कम करेंगे। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ और आवाम को खुशखबरी सुना दी गई कि जी हम पेट्रोलियम की कीमतों में कमी नहीं कर रहे हैं, बल्कि वो जो पेट्रोलियम की कीमतों की कमी आलमी मंडियों में होने की वजह से जो फ़ायदा हो रहा है, हम उस रकम को बलूचिस्तान की हाईवेज़ के ऊपर लगाने जा रहे हैं। आज डिस्कस करेंगे कि ऐसी क्या रीज़न थी कि वज़ीर आज़म ने ऐलान करने के बावजूद पेट्रोलियम की कीमतें कम क्यों नहीं की, और क्या पेट्रोलियम कीमतों की कमी से हासिल होने वाली रकम जो है वो सड़कों पर लगाई जा सकती है। पेट्रोलियम की कीमतों की कमी से जो फ़वाइद हासिल हो सकते थे अवाम को, वो कुछ थोड़े फ़वाइद नहीं थे। उससे हर चीज़ की प्राइसेस कम होनी थी, अवाम की ज़िंदगियों में थोड़ा सा सुकून आना था। क्योंकि पेट्रोल जो है और डीज़ल जो है वो डेली यूज़ की चीज़ है और बहुत ज़्यादा यूज़ की चीज़ है। और ये भी डिस्कस करेंगे कि क्या बिजली यूनिट की कीमत जो कम की गई है, उसको पेट्रोलियम की बुलंद तरीन कीमतों से बराबर किया जा रहा है, क्योंकि गवर्नमेंट अपना हिसाब जो है वो रख रही है। साथ में ये भी कहा गया है कि पेट्रोल की जो लेवी टैक्स है उसको बढ़ा दिया गया है। टैक्स और लेवी वगैरह की बाद में तकरीबन 104 रुपये टैक्स जो है वो हुकूमत वसूल कर रही है। जबकि पेट्रोल की एक्स रिफाइनरी कीमत 153 रुपीज़ है। मैं बताता चलूँ कि एक्स रिफाइनरी प्राइस वो प्राइस होती है कि जो रॉ पेट्रोलियम को प्रोसेसिंग के बाद जितनी कॉस्ट आती है उसके बाद जो प्राइस उसकी तैयार पेट्रोल या डीजल के ऊपर जो प्राइस होती है वो 153 रुपया है। जबकि इस वक्त जो प्राइस है इस वक्त 258 रुपीज़ है, पॉइंट समथिंग पेट्रोल की आज भी प्राइस है। तो आज हम ये भी डिस्कस करेंगे कि क्या IMF के महंगे जो हमने वायदे किए गए हैं उनसे वो अवाम कश है। क्योंकि हमने अपने पिछले हफ्ते के प्रोग्राम में 9 तारीख को 9 अप्रैल को हमने अपने प्रोग्राम में हमारे जो गेस्ट थे, मशहूर जो बड़े मायनाज हमारे इकोनॉमिस्ट हैं डॉक्टर कैस, उन्होंने कह दिया था कि पेट्रोलियम की प्राइसेस कभी भी नहीं कम होंगी, क्योंकि गवर्नमेंट ने ऐसे वायदे किए हैं कि IMF इन्हें प्राइसेस कम नहीं करने देगी। तो आज वही हुआ और ये आखिर कब तक, और कोई नूर न्यूज़ को ये एजाज़ भी हासिल है कि एक हफ़्ता पहले हमने कह दिया था अपने प्रोग्राम में कि ये प्राइसेस आवाम को कोई इसका जो सम्राट है कम कीमत के पेट्रोलियम के वो नहीं मिलेंगे। इसके अलावा आज मौलाना फजल रहमान ने KPK और बलूचिस्तान में हुकूमतों को नाकाम करार दिया है। उसके अलावा उन्होंने कहा जी 11 मई को पेशावर से मिलियन मार्च शुरू करेंगे हम, एक तो दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ और हुकूमतों की कारकर्दगी के ख़िलाफ़। इसके अलावा मौलाना फजल रहमान ने KPK के गवर्नर जो है फैसल करीम कुंडी साहब, उनसे भी आज मुलाकात की है। ये सियासत है, ज़ाहिर है कि बड़ी ज़ालिम सियासत है। आज हम किसी के साथ मिल रहे होते हैं, कल किसी के साथ मिल रहे होते हैं, और अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में नज़रियाती सियासत ख़त्म हो चुकी है और ये जो मफादात की सियासत है वो ही चल रही है हर तरफ पे। और इसके अलावा डिस्कस करेंगे कि हुकूमत के जो मुआशी तरक्की के दावे हैं उसमें कितनी हकीकत है और कितने फसाने हैं, क्योंकि फसाने बहुत ज़्यादा फैलाए जाते हैं। हम कल और परसों के प्रोग्राम में भी हमने डिस्कस किया कि पीका एक्ट जो बनाया गया था, पीका बिल, वो सिर्फ जो है सहाफ़ियों के लिए नहीं है। जो हुक्मरान झूठ बोले, जो आवाम को गुमराह करे, झूठे जो हैं दावे करे, उसके ऊपर भी तो पीका जो
बिल है उसका नफाज होना चाहिए। इसके अलावा कल हमने देखा और आज भी देखा कि ओवरसीज़ कन्वेंशन का इनेकाद हुआ है, जिसके ऊपर अपोजिशन जो है वो बहुत कुछ कह रही है, बल्कि ये यहाँ तक कहा जा रहा है कि ये अपने बंदे बिठाकर ये एक तमाशा लगाया गया। खैर इसके ऊपर डिस्कस जो मैं अपनी ओपिनियन तो नहीं दूंगा, लेकिन आज हम डिस्कस करेंगे कि ये जो ओवरसीज़ थे जो बज़ाहिर नज़र आ रहे थे, क्या ये शुरा ये तमाम शुरा पाकिस्तान की गिरी हुई मईशत के लिए कुछ कर सकते हैं। इंट्रोडक्शन कराऊंगा अपने मेहमानों का जो मेरे साथ हैं। मियाँ इशफाक साहब हैं। इशफाक साहब वेलकम टू द शो। थैंक यू सर। और डॉक्टर मुजम्मिल हाशमी साहब, हाशमी साहब वेलकम टू द शो। बहुत शुक्रिया। और डॉक्टर कैस असलम मेरे साथ होंगे स्काइप के ऊपर। शुरू करता हूँ मियाँ साहब आपसे, ये पेट्रोलियम की कीमतें बार बार जो है अनाउंस भी किया गया, प्राइम मिनिस्टर साहब ने सारा दिन कल हम देखते रहे, उन्होंने कहा जी आज हम आपको प्राइसेस कम करेंगे, वो नहीं हुई। पहले भी इन्होंने कहा था, फिर 23 मार्च का इन्होंने कहा था कि हम करेंगे, बहरहाल वो मामला पुराने हो गए। लेकिन अब ये सम्राट जो है सस्ते पेट्रोल के, सस्ते पेट्रोलियम के, ये अवाम तक क्यों नहीं पहुंच पाए? जी बहुत शुक्रिया काशिफ खान साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनल जाहिलीन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। ठग रहा है अतार बनकर क्यों गुसारे शहर को। जहाँ तक बात की आपने जनाब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब की कि उन्होंने ऐलानात के बावजूद क्यों नहीं किया, तो बात सर वहीं पे आ जाती है कि वो ऐलान कर रहे हैं, वो चाह भी रहे हैं, लेकिन अमल दरामद उस ऐलान के ऊपर वो करने की मैं समझता हूँ कि वो इख्तियार नहीं रखते। शायद पीछे से आर्डर आ गया है कि जनाब वो आप जो कर रहे हैं, फुर्तियाँ दिखा रहे हैं, ये नहीं होगा। तो वो जो उन्होंने फ़ायदा देना था और दे सकते थे अवाम को, पिछले 15 दिनों में 16 रुपये समथिंग की जो है वो उन्होंने दी थी। हर 15 दिन के बाद पेट्रोल की जो कीमत है, डीजल की जो कीमत है, पेट्रोल की मसनूआत की, वो गवर्नमेंट जो है उनको बढ़ाती है या कम करती है। तो आलमी मार्केट के अंदर जैसा कि आपके सामने है, पूरी मीडिया के ऊपर है कि वहाँ पे तारीख के कम तरीन जो है ना रेट है इस वक्त, और बदकिस्मती से ये IMF के पंजों में है और वो मजबूर हैं। जैसा कि आपके प्रोग्राम में डॉक्टर कैस साहब जो है वो इशारा इस तरफ कर चुके हैं, और ये आपका आज़ाद है आपके प्रोग्राम का और हमारे ये कोहिनूर टीवी चैनल का। तो ये मजबूर है, मैं समझता हूँ कि ये मजबूर है। ये उनके जो मुआहदात हो चुके हैं IMF के साथ, आवाम को ये फैसिलिटेट नहीं कर सकते, बिल्कुल नहीं कर सकते। हालांकि इस मियाँ साहब देखें, बात सुने, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान जो है जितना भी मजबूर हो, लेकिन फिर अनाउंस क्यों किया? कल रात तक अनाउंस करते रहे। सर उनका अनाउंस करना, मैं उनकी नीयत पे शक नहीं कर सकता, उनके अंदर दर्द दिल है, वो चाहते हैं अवाम की भलाई हो, वो चाहते हैं कि हमारा वोट बैंक बड़े मार्केट के अंदर, मार्केट के हालात का उन्हें भी पता है, उनके भी नुमाइंदगान मतलब माशरे के अंदर रहते हैं, हम में से ही हैं उनके जो सभी रुफका है। लेकिन मैंने तो देखा अपनी जो इस पूरी लाइफ में कि ये जो हुक्मरान होते हैं ये रियलिटी से दूर चले जाते हैं, इक़्तिदार के जो ऐवान है उनसे ये हकीकत से कट जाते हैं। और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो हुक्मरान हैं इन्होंने पेट्रोलियम या रोज़मर्रा की जो अशिया है इनको इन्होंने खरीदना भी नहीं होता ना सर। मैं तो खरीदना नहीं, मैं गुजारिश करता हूँ सर, एक तो ये है कि हम जनाब शहबाज शरीफ साहब की नीयत पे शक न करें और उनको ओन करें कि वो चाहते हैं अवाम की भलाई, और दूसरा इससे अवाम की खराब जी, मैं दूसरे पहलू पे आता हूँ, मैं गुजारिश करता हूँ। अब इस बात से हम तो एक एनालिसिस कर रहे हैं ना। दूसरा पहलू सर ये हो सकता है कि वो उनके पास इख्तियार नहीं है, वो चाह रहे हैं करना, लेकिन उनके पास मेरे मुंह में खाक इख्तियार नहीं है। वो वज़ारत उज़्मा की कुर्सी पे हैं, बड़े बाख्तियार हैं, जैसा कि आप कह रहे हैं, उद्दा बड़ा है उनके पास और वो कर सकते थे, करना चाहिए था उनको, वो नहीं कर पाए। अब उनकी हम एक तरफ आप कह रहे हैं कि इख्तियार नहीं है, दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कर सर, मैं नहीं कह रहा, उनका बयान कह रहा सर। मीडिया के ऊपर जनाबे प्राइम मिनिस्टर का, हमारे कायदे मोहतरम का बयान मौजूद है सर। मेरे मुंह में खाक, मैं ये जुर्रत नहीं कर सकता, उन्होंने बयान दिया, हम तो उनके बयान की जो है ना उसके बाद ये बात कर रहे हैं कि वो करना चाह रहे थे। फिर मियां साहब आलमी तो अल्लाह ही जानता है, हम तो नहीं जानते ना सर। हम तो शाकी कर सकते हैं ना, हम अवाम की ही बात कर रहे हैं ना सर। तो अवाम को देना चाह रहे थे, वो उसके कमी के फयूज़ो बरकत जो उसकी कीमत कम हुई है, लेकिन अवाम तक वो फयूज़ो बरकत नहीं पहुंचे। अब ये शराफिया की जेबों में जाएंगे और ये बहुत बड़ी रकम बनती है सर। अगर इस पे आप देखें, तकरीबन 1.5 करोड़ लीटर जो है पाकिस्तान की कंजम्पशन है, इसकी जो हमारी मसनूआत है तकरीबन जी 1.5 करोड़ लीटर।
पेट्रोल की जो मसनूआत, पेट्रोल और डीजल की 15 दिन में हुकूमत को सर जो है 75 करोड़ लीटर डीजल की फरोख्त के ऊपर, पेट्रोल की फरोख्त के ऊपर 78 रुपए पर लीटर के हिसाब से जो इन्होंने लेवी लगाई है। और कानून ये कहता है टोटल टैक्सेस 104 रुपए पहुंच गए। 104 पे टैक्सेस हैं। कानून ये कहता है जो इनका जो लेवी का बनाते हैं कि 70 रुपए से ऊपर कानूनन ये लेवी जो है उसके वो कानून नहीं लगा सकते, लेवी टैक्स नहीं लगा सकते, जिसको लेवी टैक्स कहते हैं। अच्छा, मैं आगे चलना है, मुझे ये बताइएगा, क्या ये IMF की वजह से हुआ है या फिर हुकूमत बिल्कुल खोखली है कि जो रकम आ रही है उनके अपने रोजमर्रा का सर मैं जो कारोबार है उनको भी तो चलाना उन्हें? सर अब ये हम क्या कह सकते हैं, IMF का ये बहाना हमें बना सकते हैं, जैसे हमें वो ट्रक की बत्ती के पीछे अक्सर हुक्मरान लगा देते हैं, सियासतदान लगा देते हैं, उनकी अपने नीयत पे शक किया जा सकता है, या ब्यूरोक्रेसी की अशराफिया की जो है उनके याशियों का समाज पैदा करने के लिए उन्होंने किया है, ये तो वही बता सकते हैं, हम सिर्फ क्यास करते हैं। राइट, आपका टेक आ गया। मुझे डॉक्टर कैस ने ज्वाइन किया। डॉक्टर साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? तब आप मेरी आवाज सुन पा रहे हैं? जनाब मैं सुन पा रहा हूँ। जी, आप हमारे साथ ही हैं। मैं डॉक्टर मुजम्मिल हाशमी साहब का टेक लेके फिर आपकी तरफ आता हूँ। जी ठीक है। जी डॉक्टर साहब, कैसे देखते हैं, कल शाम तक तो आवाम को बड़ा खुश रखा, प्राइसेस कम कर रहे हैं, समरात पहुँचा रहे हैं, फिर ये रात को क्या हुआ कि ये उन्होंने कहा जी नहीं, ये तो जो हम लगा रहे हैं उसके ऊपर भी बात करेंगे कि क्या इस किस्म का जो रिलीफ आवाम का हक होता है उसको आप डिप्राइव करके उनसे सड़कें बना सकते हैं, क्योंकि हर चीज़ का अलग बजट होता है गवर्नमेंट जब होती है। राहत अंदौरी याद आ रहे हैं। बताए ना, सुनाए। वो कहते हैं कि झूठों ने झूठों से कहा है सच बोलो, ओए होए। सरकारी ऐलान हुआ है सच बोलो। घर के अंदर झूठों की एक मंडी है, दरवाजे पर लिख रखा है सच बोलो, गुलदस्ते पर यकजहती लिख रखा है, गुलदस्ते के अंदर क्या है सच बोलो। अल्लाह। गंगा मैया डूबने वाले सब अपने, गंगा मैया डूबने वाले सब अपने थे, नाव में किसने छेद किया है सच बोलो। बात यह है कि सच किसी ने नहीं बोलना, नाव डूब रही है, छेद हुए हैं, अपने हाथों से हुए हैं, और किसी ने इसका बोझ नहीं उठाना। बुनियादी तौर पे जो हमारे मुल्क पे जुल्म हुआ है ना जी, ये जुल्म 2008 से लेके अभी 2025 तक की जो जमहूरी हुकूमतें हैं ना, उन्होंने किया। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी को आप कह लें, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी कह लें, कुछ भी कह लें, तब्दीली कह लें, सब ने इसके अंदर इस बहती गंगा में हाथ धोए हैं और सब ने अपनी तिजोरियां भरी हैं। मुल्क के ऊपर कर्जा नाकाबिले बयान हद तक चढ़ गया। आप देखें ना, 6100 अरब रुपए से जो कर्जा चला था, आज वो तकरीबन कोई 80,000 अरब को पहुंचने वाला है। ये चीजें देखने वाली हैं। अब आप कहें कि आपने कर्जा ले रखा है IMF से, आपने कर्जा ले रखा है आलमी बैंक से, आपने कर्जा ले रखा है अपने लोकल अदारों से, और फिर आप ये कहें कि आप अपनी मर्जी से चलेंगे, तो कैसे? मकरूज की तो कोई जिंदगी नहीं है। सच बोला था शहबाज शरीफ साहब ने कि बेगर्स कांट बी चूजर। आप जरा देखें तो सही, तमाशा लगा हुआ है। इन्होंने $160 का एक बैरल तेल है, यानी 159 लीटर $60 में आ रहा है। आप इसको जरब तकसीम करें और फिर ये बताएं कि कैसे। डॉक्टर साहब, कल की जो रिफाइनरी प्राइस है रेट 153 पे कल 60 से गिर गया $54-55 पे। मैं यही कह रहा हूं, चलें आज अगर आप 54-55 पे आ जाएं तो कैसे जस्टिफाई करेंगे ये जनाब 1 लीटर जो ये ले रहे हैं इस 260 रुपए का ऑलमोस्ट। ठीक है जी, वो उसको 153 पे में एक्स रिफाइनरी पे कैसे जस्टिफाई करेंगे? और फिर ये कौम को कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जनाब ये पाबंदी भी है, ये पाबंदी भी है, FBR भी चढ़ा हुआ है, फला अदारा भी चढ़ा हुआ है कि पाकिस्तानी कौम टैक्स नहीं दे रही। भाई तुम तो पाकिस्तानी कौम की हड्डियों से टैक्स निकलवा रहे हो। डॉक्टर साहब, ये जो एक्स रिफाइनरी की बात कर रहे हैं जी, इसमें रिफाइनरी के जो उसको प्रोसेसिंग के चार्जेस हैं जी जी जो कि गवर्नमेंट खुद करती है मेरे ख्याल में, जी जी, ठीक है जी, उसमें से भी आप प्रॉफिट कमा रहे हैं, फिर आप 104-5 रुपए उसके ऊपर टैक्स भी लगा दिया आपने। और सारा हर जगह पे देखें, जब आप इसको आलमी मंडी से खरीद रहे हैं
ریفائنری میں لے کے آ رہے ہیں وہاں پہ بھی پرافٹ. اچھا امپورٹ میں بھی آپ نے ٹیکس لگایا اس کو. اچھا پھر آپ جب ریفائنری سے اس کو باہر لے کے آ رہے ہیں تب بھی اس کے اوپر آپ پروفٹ لے رہے ہیں. جب آپ اس کو آگے مارکیٹ میں بیچ رہے ہیں تو 104 روپے پھر آپ اس کے اوپر پروفٹ لے رہے ہیں. آپ قوم کے ساتھ کرنا کیا چاہتے ہیں؟ دیکھیں تماشا لگا ہوا ہے. یہ دیکھیں یہ بات کہ جناب ہم جو سڑکوں سے یہ تیل سے جو بچت ہوگی ہم سڑکوں کے اوپر لگا دیں گے. شہباز شریف صاحب بادشاہ بندے ہیں جناب, تھوڑا سا کوئی اپنی فیکٹریوں کا پروفٹ کم کریں, اپنے سریے کا ریٹ تھوڑا کم کریں, کوئی قوم کے اوپر لگا دیں. چلے نہیں آپ آئی ایم ایف کے ساتھ لڑ سکتے, آپ نے کسان ذبح کر کے رکھ دیا, اس کی گندم 2200-2300 روپے میں بک رہی ہے, وہ کدھر جائے گا؟ اس وقت کوئی بندہ پاکستان کی بات کرتے ہیں. میں ذرا ڈاکٹر صاحب کا ٹیک لے لوں پھر آپ کی طرف دوبارہ آتا ہوں. آپ نے گندم کی بات بھی چھیڑ دی. آج جو ہے اپنی سی ایم وہ کہہ رہی ہیں جی ہم ریلیف دیں گے 5 ارب روپیہ. جی 5 ارب ڈاکٹر صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی جی آ رہی ہے. ڈاکٹر صاحب کیسے دیکھتے ہیں آج پرائس تو نہیں کم کیا آپ نے, جو لاسٹ ویک میں کہا تھا, ہمارا وہ کلپ بھی بڑا وائرل ہوا اس کا پروگرام کا, آپ نے کہا تھا جی پرائس کم نہیں ہوگی, جھوٹ بولتے ہیں, ہو ہی نہیں سکتی ہے, آئی ایم ایف انہیں نہیں کرنے دے گا. تو وہی کچھ ہوا, پرائس کم نہیں ہوئی. لیکن یہ جو انہوں نے پرائم منسٹر نے بیان دے دیا کہ پیٹرولیم قیمتوں کی کمی سے جو حاصل ہوگی رقم, اس سے ہم بلوچستان کی سڑکیں بنائیں گے, یہ کیا ہے؟ سر مجھے یہ بتائیے کہ سڑکیں بنانے میں کمیشن کتنا ہے؟ اچھا کمیشن زبردست. یہ پہلے بھی تو پی ایم ایل این کی حکومتیں سڑکیں ہی بناتی رہی ہیں نا جی. نہیں پل بھی بنائے ہیں ڈاکٹر صاحب, ایسے تو نہ کریں آپ. بات یہ ہے کہ انڈر پاس بھی بنائے انہوں نے. دیکھیں ہاں چلیں, میں نہیں ترقی کی ہوگی, یہ نہیں میں کہہ رہا. اب سڈنلی بلوچستان یاد آ گیا ہے, مگر جو میں ایک بات کہنے لگا ہوں. لیکن انہوں نے تو ہائی وے کی بات کی ہے جو این ایچ اے کے انڈر آتا ہے, جو وہ واقعی جا رہا ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ پیٹرول جو ہے وہ اس کی قیمت فکس ہے $1.25. اگر روپیہ جو ہے وہ ڈالر کے نسبت بڑھتا ہے تو پیٹرول سستا ہوگا, اور اگر ڈالر بڑھتا ہے تو پیٹرول مہنگا ہوگا, اور ڈالر کچھ سینٹس بڑھا ہے. تو روپوں میں نہیں ہے پیٹرول کی قیمت. دوسری میں نے آپ سے بات کی تھی کہ آئی ایم ایف سے اجازت اسی بات پہ لی تھی بجلی کم کرنے کی کہ پیٹرول جو ہے وہاں سے ہم پیسے لائیں گے. اب یہ کہنا کہ جی بلوچستان پہ, یہ تو منرلز کی جو کانفرنس ہوئی ہے, وہ منرل سے جو پیسہ آنا ہے وہ بلوچستان پہ لگے گا اور کے پی کے پہ لگنا چاہیے نا. ابھی تک تو ہم نے صرف ایگزیبیشن کی ہے نا جی, ہمیں منرل سے پیسہ آیا تو نہیں ابھی کوئی. ایم او یو اگر کوئی سائن ہوا ہو چھوٹے موٹے ملک سے وہی ہوا نا جی. نہیں ایم او شاید بیلاروس سے ہوا ہوگا, اور کسی نے ابھی تک تو آپ کو کیا ہی نہیں ہے. بات یہ ہے کہ بیلاروس تو نہیں ہے انٹرسٹیڈ نا ہمارے منرلز میں. نہیں وہ اصل بیلاروس تو روس کے لیے ہے. بیلاروس کو کون مانتا ہے, وہ بھی ایک ہمارے جیسا ملک ہی ہے. اچھا سو بات یہ ہے کہ جو بات آپ نے کی ہے وہ امپورٹنٹ ہے کہ پرائم منسٹر کو یہ بھی نہیں کہنا چاہیے تھا کہ ہم نیچے لا رہے ہیں. آپ ٹیلی فون کال پہ نہیں سن رہے تھے کہ ہم نے قوم سے وعدے کیے, قوم اتنی تنگ آ گئی کہ پھر وہ بند کرنا پڑا. وہ کال آپ کے فون پہ بھی لگی جی, وہ رنگ ٹون جو ہر فون پہ لگی ہوئی تھی, مگر اخیر پتہ لگا کہ اس کا غلط افیکٹ ہوگا. اگر آپ کو یاد ہو ایوب خان نے ڈیکیڈ آف پروگرس میں اسی قسم کی حرکت کی تھی تو لوگ سڑکوں پہ نکل آئے تھے. بالکل ٹھیک. تو یہ اچھا آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کر دی, تاریخ کے جروکوں سے نکال لائے. اس وقت تو سنا کہ چینی 10 روپے مہنگی ہوئی تھی, جو ہم نے پڑھا تو پھر لوگ جو ہے باہر نکل آئے. تو اس کا مطلب اس وقت لوگ بھی ریزیلینٹ تھے نا. ابھی تو ہمارے جو لوگ تھے جی وہ ہمارے جیسے لوگ تھے, ہم جوان تھے اس وقت. اب تو قوم جو ہے وہ ٹک ٹاک اس چیزوں پہ لگی ہوئی ہے. جو بھوکے مر رہے ہیں وہ بیچارے نوکریاں ڈھونڈتے ہیں. جس مشکل میں پھنسا دیا ہوا ہے, وہ جو انفلیشن کم ہوئی ہے اس کا اثر بھی نہیں نیچے آیا قوم تک. یہ تو آپ کے فائنانس منسٹر بھی مان گئے اس بات کو. تو آپ سمجھتے ہیں کہ جب ہم لوگ تو بڑا ڈر کے صحافت کرتے ہیں,
लेकिन ये जो पीका जो बिल है, ये जो झूठे वादे करते हैं, जो अवाम से झूठ बोलते हैं, चाहे वो कोई भी हो, हुक्मरान हो, ब्यूरोक्रेट हो, ये पीका उनके ऊपर भी जो अप्लाई होना चाहिए, उन पर भी लगना चाहिए। देखें, बात यह है कि लगना चाहिए, मगर हमेशा जो हुक्मरान होते हैं वो दूसरे पे लगाते हैं। मैं एक और बात भी कहा करता हूँ, जो फिर से कहने लगा हूँ, कि ये मुल्क जो है ये गरीबों को लूट के अमीरों का घर भरता है, और ये फैक्ट है। वो टैक्स के पैसे से पिलफरेज की जाए, वो बड़ी बड़ी गाड़ियां खरीदी जाएं, वो मुफ्त पेट्रोल और मुफ्त बिजली दी जाए मिनिस्टरों को और अफसरों को, फॉरेन टूर्स किए जाएं, जाहिर है कि सारा कुछ जी जी। सो सारा जो पैराडाइम है वो गलत है, और इसकी वजह से आपका इंडस्ट्री नहीं चल रही, इंडस्ट्री माइनस में जा रही है, और आप कह रहे हैं कि तरक्की हो गई, और हम मुख्तसर जवाब दीजिएगा कि एक तरफ तो आप ये बात कर रहे हैं हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, इंडस्ट्री नहीं हो रही है, बैरूनी सरमायाकार जो है वो आने से रिलक्टेंट है, बल्कि आने को तैयार ही नहीं है। इवन ओवरसीज पाकिस्तानी भी यहाँ आकर इस जो है इंफ्रास्ट्रक्चर की गैर मौजूदगी में और करप्ट ब्यूरोक्रेसी के होते हुए क्या करेगा। तो दूसरी तरफ जो प्राइम मिनिस्टर है हमारे, वो तो कह रहे हैं कि जी हमने मईशत को ठीक कर दिया है। देखें, सवाल और है कि ये जो गलत अदादो शुमार और गलत बातें कर रहे हैं, ये किसको खुश कर रहे हैं? अवाम तो खुश नहीं हो रही, क्योंकि अवाम की तो जेब से पैसे जा रहे हैं, तो शायद उन्हीं को खुश कर रहे हैं ना, जो इनको लेके आए हैं वो फॉर्म 25, 45 या 47 का जो इशू है। बात यह है कि अभी तक ना औरंगजेब साहब, ना प्राइम मिनिस्टर, ना कोई और, ना एहसन इकबाल साहब हमें कोई पॉलिसी दे सके हैं कि अगर अमेरिका टैरिफ लगाता है तो हमने कहाँ बेचना है, हमने इंडस्ट्री में अब और क्या कुछ करना है, चीन के साथ हमने क्या रिलेशन रखने हैं, पेट्रोल के साथ क्या करना है, बिजली के। तो IMF को जो कसूरवार हुक्मरान ठहराते हैं, आप समझते हैं कि वो इतना कसूरवार नहीं है? सर देखें, IMF ने जो शर्तें लगाई हैं वो आपकी इकोनॉमी को ठीक करने के लिए लगाई हैं, वो इकोनॉमी को लूटने के लिए नहीं लगाई। लूट तो आप रहे हैं। वो कहते हैं कि गवर्नमेंट का हुजम छोटा करो, अभी तक कोई छोटा हुआ है? वो कहते हैं कि गुर्बत को दूर करो, अभी तक कोई गुर्बत को दूर करने की कोई बात हुई है? वो कहते हैं कि एक फाइनेंस का वो रखें आप अकाउंट, अभी तक कोई फाइनेंस का अकाउंट रखा है एक? जो बातें IMF कर रहा है बड़ी जल्दी आप डाल देते हैं IMF पे। मैंने नहीं देखा कि IMF की जो कैपिटलिज्म की, वो कंपटीशन कहते हैं कि कंपटीशन कराइए, अभी तक मैंने तो कंपटीशन आप कटेगा। डॉक्टर साहब मुझे ये बताइएगा कि ये जो अभी ये अवाम के साथ मैं कहता हूँ कि मतलब जाहिर है कि मैं समझता हूँ होप जो है किसी कौम की, अगर होप टूट जाए तो वो बड़ी बेबस कौम हो जाती है, और बेबसी में जाहिर है कि बहुत नुकसान हुआ करता है कौमों का, रियासत को नुकसान पहुंचता है। ये जो कल अवाम के साथ हुआ कि उनको ये उम्मीद थी कि पेट्रोलियम की प्राइस कम होगी, जाहिर है कि इस पेट्रोलियम की प्राइस जैसे अभी इन्होंने बताया कि 75 करोड़ लीटर जो है वो 15 दिन में कौम यूज़ करती है, ये रफ सा एक आइडिया है। तो उसके आगे आप लगा लीजिए जो पैसा जो है वो अवाम को जाहिर है कि उनकी जेबों में आना था वो नहीं आया है। तो आप समझते हैं कि ये जो सब कुछ किया गया है, और यूनिट की जो 7 रुपये 41 पैसे प्राइस कम की गई है, ये उसको बराबर किया गया है, इसका मतलब अल्फाज का गोरख धंधा आप समझते हैं इसे? कसब देखें, बात साफ सीधी है, कौम को समझना चाहिए। असल में ना हम तरक्की को समझ नहीं पा रहे। जो ऐलान किया ना उन्होंने, देखे उन्होंने बहुत बड़ा ऐलान किया। उन्होंने कहा भाई आप पेट्रोल की कीमत कम ना करें, हम सड़कें बना के देंगे, तारकोल की जगह पे कस्तूरी इस्तेमाल होगी, सोने की लाइनिंग होगी, जो स्पीड ब्रेकर होंगे वो इसमें जो है ना वो चांदी के बनाए जाएंगे। तो इस तरीके से फिर यानी कि कौम को हम ऐसी सड़कों के ऊपर भगाएंगे कि जो सड़कें बहुत शानदार और बहुत ज़बरदस्त किस्म की होंगी। बकवास चल रही है सारी, वज़ीरों की तादाद कम नहीं कर पा रहे, करप्शन नहीं तो रोक पा रहे, ठीक है जी, ये महंगाई के ऊपर काबू ये नहीं इनसे पाया नहीं जा रहा, महंगाई के ऊपर काबू। वो कह रहे शरह तो कम हो रही है। शरह देखिए, शरह आपने किसान ज़िबा कर दिया और कहें शरह कम हो गई है,
یہ تو گورکھ دھندے سے بھی کوئی اگلی قسم ہے کہ آپ نہ تو آپ کم کریں گیس کا ریٹ، نہ پیٹرول کا ریٹ، نہ ڈیزل کا ریٹ، نہ آپ بجلی بھی 7 روپے آپ نے کم کی ہے، ریٹ اتنا زیادہ تھا کہ وہ آپ ڈر 100 گئے 200 تھے۔ اور 300 والوں کو ریلیف نہیں ملے گا اس میں، اور یہ 7 روپے 41 پیسے میں سے 50% جو ہے وہ ٹیمپرری ہے۔ دیکھیں یہ ساری ڈرامے بازی ہے، میں وہی کہہ رہا ہوں کہ ساری ڈرامے بازی ہے۔ اب اس کے اندر جو حقیقت بات ہے وہ یہ ہے کہ میں کئی دفعہ آپ کے پروگراموں کے اندر بیٹھ کے یہ بات کہہ چکا ہوں کہ بھائی مل بیٹھ کے حالات کا ادراک کر لو، سوچ لو، غور کر لو، اور جو صحیح سمت ہے نا اس صحیح سمت کو اختیار کرو۔ وہ کون کرے گا اب مجھے بتائیے ڈاکٹر صاحب؟ دیکھیں سب کو مل کے کرنا ہوگا، پی ٹی آئی کو بھی تھوڑا پیچھے ہٹنا ہوگا، نون لیگ کو بھی ہوش کے ناخن لینے ہوں گے، انہیں سوچنا چاہیے ان ظالموں کو کہ بھئی حکومت تو اس ملک کے اوپر کرنی ہے نا، یہ ملک ہوگا، یہ عوام ہوں گے تو یہ حکومت کریں گے، کیا یہ سارا ملک تباہ کر کے اور عوام کو مار کے آپ انہوں نے جیسے حکومت آپ کرنی کہہ ہے؟ رہے ہیں کہ یہ اگر مل بیٹھ کر کنسنسس کی بات کر رہے ہیں جی جی تو اس میں تو لوزر تو پھر یہ نون لیگ ہوگی نا، جو وہ کیوں بیٹھے؟ نہیں، نون لیگ کیا سارے لوزر ہیں؟ میں نے آج سے کہا کہ آپ اس وقت تو تمام لوزر ہیں نا جی۔ میں کہتا ہوں آپ 2008 سے لے کے ابھی تک کی گنتی گن کے دیکھ لیں، 6,000 ارب سے آپ کے قرضے 80,000 وہ ارب تو کو عوام کراس کے کر لیے رہے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب ہوئے نا جی، ان کو کیا فرق پڑتا اچھا نہیں، وہ دیکھیں بات پھر وہی ہے نا کہ قربانی تو اب اصل عوام نے لوزر تو عوام ہوئے نا جی۔ عوام نے تو قربانی دے دی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب قربانی دینے کی باری ان کی ہے۔ اب شہباز شریف صاحب کو چاہیے کہ ایک ویلویٹ کا سوٹ سلوا لیں، وہ پہن کے پورا ہفتہ گزارا کریں اور اپنی ٹائی تک بیچ کے نا قوم کے اوپر لگانے کی کوشش کریں، بی ایم ڈبلیوز بیچیں، مرسڈیز بیچیں اور قوم کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ آئی ایم ایف آپ کو بجلی سستی نہیں کرنے دے رہی، آپ کے پاس اتنے ڈاکٹر ریسورسز صاحب وہ جو ہیں۔ گاڑیاں بیچیں گے پھر آپ نے کل کہنا ہے کہ یہ تو سرکاری گاڑیاں بیچ گئے، ان کی اپنی گاڑیوں پہ تو نہیں پھرتے وہ۔ نہیں دیکھیں میں کہتا ہوں کہ چلیں سرکاری بھیج دیں، کو ہمارے اوپر سے بوجھ تو کم ہو، ہم تو یہ دیکھیں ان کا تیل ہی ہم سے پورا نہیں ہو رہا، یہ ایف ایکس پہ آ جائیں، یہ مہران پہ آ جائیں، ذرا تھوڑی قربانی دیں نا، حالات کو تھوڑا سمجھیں۔ کاش صاحب اصل بات یہ ہے، حقیقت بات یہ ہے کہ ملک کے اندر کوئی بھی عوام کے لیے سوچنے کے لیے تیار نہیں۔ مرتا ہے بلوچستان میں عام پاکستانی شہری مرتا ہے، اگر دوائیں نہیں ہیں عام پاکستانی، ابھی گندم کی کٹائی کے لیے مجھے کل ایک نوجوان کا فون آیا، اس نے کہا جی ہم فلاں علاقے کے اندر آئے ہوئے ہیں اور ہماری ٹارگٹ کلنگ کی گئی ہے، میرا بھائی زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے، اب پنجاب سے لوگ جا رہے ہیں سندھ میں کٹائی کرنے کے لیے، ان کی زندگیاں محفوظ نہیں ہیں۔ تو یہ سارا کچھ ہمیں دیکھنا چاہیے، یہ سارا کچھ قابل غور چیزیں ہیں، ملک کے اندر امن و امان آپ ٹوٹل اوور آلنگ چاہ رہے ہیں، آپ ظاہر ہے کہ ایک آئیڈیل سچویشن کے، ظاہر ہے کہ تمام عوام میں کو تصف آئیڈیل نہیں کہتا، میں کہتا ہوں کچھ کنٹرول کر لیں، ہوں۔ کچھ کنٹرول کر لیں، کچھ نہ کچھ یہ میرے ملک کے خیال لیے میں کرنے۔ تھوڑی بہتری بھی جو ہے وہ بھی ہمارے ان حالات میں آئیڈیل ہی ہوگی نا جی۔ ہاں جی، میں کہتا ہوں کہ آپ کچھ، آپ دیکھیں نا، آپ بات کرتے ہیں منرلز کی، پاکستان کے اندر اب خربوں ڈالر کی منرلز ہیں، ہمارے پاس پہلے تو کوئی اس انفراسٹرکچر کو بنانے کے لیے تیار نہیں ہے کہ بھئی ان کو ہم نے نکالنا کیسے ہے۔ اب نکالنے کے لیے آپ 50% کے اوپر ان کمپنیز کے ساتھ معاہدے کرنے ہیں، آپ 50% پہ معاہدے کریں، آپ یہ ٹیکنالوجی اپنے ملک میں لانے کی بات کیوں نہیں کرتے؟ بڑی اچھی بات کی آپ نے کہ ہم ان کو پروسیسنگ خود کیوں نہیں کر ہم پاتے؟ پروسیسنگ خود کیوں نہیں کرتے؟ ہم اپنا سونا کیوں نہیں جی نکالتے؟ میاں چاندی صاحب، کیوں نہیں نکالتے؟ یہ الفاظ کا گورکھ دھندا ہے کہ سیٹلمنٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، تو اس میں لوزر کون ہے؟ ظاہر ہے کہ جیسے ڈاکٹر صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ لوزر تو عوام نظر آ رہے ہیں، تو یہ لیوی کا اور اس کی بڑھا کر بظاہر تو یہ کیا گیا کہ نمبر پورے کیے گئے، عوام کو کہا گیا کہ آپ 260 پہ کھڑے ہیں، آپ تو عادی ہو گئے ہیں، آپ کو اسی پہ ملے گا، لیکن آپ کے لیے ہم سڑکیں بنا رہے ہیں ادھر۔ اور میں یہ تو جو بیان ہے مجھے ڈائجسٹ نہیں ہو رہا ہے کہ پیٹرولیم کی قیمتوں میں سے سڑکیں آپ کس کھاتے میں بنا رہے ہیں؟ سر گزارش یہ ہے کہ جیسا کہ میاں صاحب نے کل میڈیا پہ بیان دیا کہ ہم قیمتیں کم کر رہے ہیں، تو پھر جو ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ اس بیان کو بھی میں اسی نظر سے دیکھتا ہوں، جیسا کہ ڈاکٹر قیس صاحب فرما رہے تھے پیراڈائم زاویہ نظر، تو میرا اس بیان کے حوالے سے زاویہ نظر یہی ہے۔ جناب شہباز شریف صاحب نے جو سڑک بنانے کے حوالے سے کی ہے این ایچ کی، وہ چمن سے کراچی تک، تو وہ سڑکیں وہاں پہ بنیں گی، وہاں پہ انفراسٹرکچر ہونا چاہیے، لیکن عوام کی جیبوں پہ بوجھ ڈال کے نہیں، یہ ظلم ہے۔
10 रुपए पेट्रोल बढ़ा था पिछले थोड़ा अरसा पहले जब ये मौसूफ लेकिन अपोजिशन में थे, तो इन्होंने बड़ा रौला और वावेला डाला था 10 रुपए पर लीटर के हिसाब से। तो सर ये कितना, मियां 104 साहब, रुपए। जो NHA बनाती है वो भी तो अवाम के पैसे से ही बनाती सर मैं गुजारिश कर रहा हूँ, उसका एक अलग से बजट होता है, एक है, अलग फिर से आपको इसकी क्या जरूरत पेश आ गई? डिवीजन होती है उसकी प्रॉपर। ये सर सवाए या फिर अवाम एक लेम एक्सक्यूज है अवाम से? सर अवाम से बस वही लेम एक्सक्यूज वाली बात है, अवाम को गोरख धंधा है, ट्रक की बत्ती के पीछे लगा हुआ है, हकीकत कुछ और है। ये अगर मुखलिस है, सर एक जुमला, अगर ये मुखलिस है, वाकयातन अवाम की भलाई चाहते हैं, वाकयातन कौम और मुल्क को ये तरक्की देना चाहते हैं, तो सबसे पहले ये अपने घर से, जैसा कि मुज़म्मिल हाशमी साहब फरमा रहे हैं, ये अपने घर से शुरू करें, अशराफिया के अखराजात कम करें, उसका जो वॉल्यूम है वो कम करें, जो इनकी करप्ट ब्यूरोक्रेसी है और जो करप्ट सियासतदानों के अखराजात। के सब लोग पीछे पड़ गए, वो तो कहता है मैं तनख्वाह भी नहीं लेता। सर जाने दे, तनख्वाह नहीं लेता, तो ये अवाम का जो मतलब भड़कस निकला हुआ, लंब निकली हुई पंजाबी में जिसे कहते हैं, ये किसने निकाली है? ये हांडी कौन चट के गया अगर इन्होंने नहीं लूटा? डॉक्टर कैस असलम साहब, मुख्तसर जवाब दीजिए, ये जो लेवी और उसके अलावा उन्होंने बढ़ाकर 104 रुपए 5 रुपए तक टैक्सेस को पहुंचा दिया, ये जो कम्प्लेक्स टैक्सेस सिस्टम है, ये जाहिर है कि आम इनकम टैक्स भी और बाकी जो टैक्सेस हैं, यहाँ पे ब्यूरोक्रेसी ने उसको इतना कम्प्लेक्स रखा है कि अगर आप और मैं टैक्स ईमानदारी से देना भी चाहें तो हम दे नहीं सकते, हमें ब्यूरोक्रेसी देने नहीं देती है क्योंकि उसको इतना कम्प्लेक्स है। लेकिन ये जो रिफाइनरी कीमत 153 रुपए और जो आपको आवाम तक पहुंच रहा है उसमें कितने वो लोग आते हैं, 104 रुपए वो लगा लें आप, जो मिडल मैन है उसका प्रॉफिट, पेट्रोल पंप वालों का प्रॉफिट 268 रुपए, 258 रुपीज समथिंग प्राइस है। आपका टेक इसके ऊपर? देखिए सर, बात ये है कि एनर्जी तो इस्तेमाल होनी है। हाँ, वो बिजली की तरह ये भी जरा मस्त है जी। अब सवाल सिर्फ ये है कि जो एडवांस कौमें होती हैं वो आवाम के लिए बड़ी अच्छी बसें चलाती हैं ताकि कारें कम हों। हम अफसरों को आवाम के पैसे से बड़ी बड़ी कारें देते हैं ताकि तेल का इस्तेमाल ज्यादा हो, और नई नई कारें देती हैं, बड़ी बड़ी भी और नई नई भी। कहीं पैराडाइम में गड़बड़ है, और वो पैराडाइम में गड़बड़ यही है कि एक खास तबके को मरातें दी जाती हैं, अवाम से को निचोड़ा जाता है और बहाने वो बेशक सड़कें बनाने। लेकिन डॉक्टर साहब, शर्जील मेमन सिंध में और मरियम नवाज शरीफ साहबा जो हैं पंजाब में बसें लाने की बात तो कर रही हैं। सर ले आए, मगर ये जब आपका FBR कहता है कि हमने पता नहीं कितने 100 कारें खरीदनी है, वो भी बड़ी बड़ी अपने अफसरों के लिए, तो वो निगेट करता है ना शकील मेमन और मरियम नवाज की बातों को। नहीं, वो FBI के चेयरमैन बड़े लायक आदमी है, बड़ी देर वो आपको पता है कि वो अच्छा लड़का है, लेकिन वो सारी उम्र उनकी गुजरी है वापदा में, पावर में। करना वही है ना जो उसके हुक्मरानों ने कहना है। लंगड़ियाल साहब की बात कर रहा हूँ। क्या बात कर रहे हैं? उनका नाम है लंगड़ियाल, जो आप FBI के चेयरमैन है। मेरा गवर्नमेंट कॉलेज में स्टूडेंट था जी। हाँ, इज ए गुड फ्रेंड ऑफ माइन। राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब नहीं है ना, तो ये भी तो प्रॉब्लम है ना डॉक्टर साहब जी। यहाँ तो अब वही है ना कि जो पॉलिटिकल हुक्मरानों की बात मानेगा वही ऊपर जाएगा, जो अवाम की बात करेगा उसको। डॉक्टर साहब, मेरे पास टाइम थोड़ा है, मैं एक और क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट जो है अपने गेस्टों से और आपसे करना चाह रहा हूँ। मुझे ये बता दीजिए कि पाकिस्तान का जो मौजूदा निज़ाम है, इंस्टीट्यूशनल कोलैप्स नजर आ रहा है, लॉ एंड ऑर्डर, उसके बाद आपके आइन और कानून की मैं समझता हूँ कि उसकी क्या कहते हैं उसको, हुक्मरानी नजर नहीं आ रही है। ऐसा निजाम कितनी देर चल सकता है? देखें, चलेगा तो सही, चलेगा सही, क्योंकि आप जैसे मेरे जैसे लोग भी तो यहाँ रहते हैं ना, जो ऑनेस्टली अपना अपना काम कर रहे हैं, मगर जो है निचले तबके के लोग पिछी जा रहे हैं। और ये जो जो जो
ایک سائیکولوجیکل لا اینڈ آرڈر کا کولیپس ہے. سائیکولوجیکل اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ جو بڑی گاڑی والا ہے وہ چھوٹی گاڑی کو کچلنے کی کوشش کرتا ہے. روز ڈمپر ٹرکوں کے نیچے موٹر سائیکل والے آ کے مر جاتے ہیں, کوئی ان کا ازالہ نہیں ہو رہا. تو انفارچونیٹلی یہ ہمارا کوئی نہ کیپٹلزم ہے نہ کوئی اور ایسا نظام ہے. ہم ملکوں پہ اور وڈیروں پہ چل رہے ہیں, اور یہاں پنجاب میں اولیگارکی ہے تو, اور جس کی لاٹھی اس کی بھینس ہے. جب تک آپ جسٹس نہیں دیں گے اپنی عوام کو, نہ انڈسٹری چلنی ہے, نہ فورن انویسٹمنٹ آنی ہے, نہ چیزیں اس لیول پہ چلیں گی. صورتحال بڑی خطرناک ہے جو آپ بتا رہے ہیں, ہم بھی دیکھ رہے ہیں. مزمل ہاشمی صاحب, مجھے بتائیے گا, ایک کوشچن, دو اس کے پارٹس ہیں. پہلے تو یہ ہے کہ ہم نے دیکھا کہ اوورسیز کنونشن کا انعقاد ہوا. یہ جو میڈیا میں کہا جا رہا تھا کہ یہ پہلا نہیں ہے, اس سے پہلے بہت ہو چکے ہیں. آپ بن پاسٹ میں 2011-12 میں اس کا پارٹ رہا ہوں. اوورسیز کے ساتھ میں نے بڑا کام کیا ہے, بہت کنونشن ہوئے یہاں پہ. اور موسٹلی انفارچونیٹلی میں آپ کو بتاؤں گا کہ یو ایس اے میں, یو کے میں اور یورپ میں جو لوگ رہتے ہیں, ہمارے اوورسیز یہ ہے, انفارچونیٹ ہے, ان کا پرسنل پروجیکشن کے علاوہ بہت زیادہ کوئی انٹرسٹ نہیں ہوتا ہے. ان کی فیملیز بھی وہاں پہ ہیں. اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ جو شروکا آپ نے دیکھے وہ پاکستان کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ اور دوسرا اس کا جو پورشن ہے کہ عوام کی حکومت جو ہے اس وقت معاشی ترقی کے دعوے کر رہی ہے, اس میں کتنی حقیقت ہے, کتنا فسانہ ہے؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کاشف صاحب کہ اوورسیز جو پاکستانی ہیں, اعتماد کی بحالی بے حد ضروری ہے. جی میں سمجھتا ہوں یہ جو کنونشن ہوا ہے اس میں جو گفتگو ہوئی ہے اور جو بات پاکستان کی سلامتی کے حوالے سے کی گئی ہے, وقت کی ضرورت. ملک کو اس وقت بہت سارے چیلنجز درپیش ہیں, اور خاص طور پر فیک اکاؤنٹس کے ساتھ ملک کے خلاف جو پراپیگنڈا کیا جا رہا ہے, اور جو اس وقت پاکستان کے اندر وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, پاکستان سے باہر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہر روز پاکستان کو تباہ کرنے کی باتیں کرتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ان کے پراپیگنڈے کے توڑ کے لیے اور اوورسیز لوگوں کو اعتماد دینے کے لیے ایسے کنونشنز کا پے در پہ انعقاد اور بار بار انعقاد, یہ وقت کی ضرورت ہے تاکہ ان کا اعتماد اچھا, اس میں ایک اور یہ بھی فائدہ ہوگا نا ڈاکٹر صاحب, میرا انٹیک لے لیجئے کہ بہت دیر سے جو فیملیاں رہ رہی ہیں ان کی اگلی جنریشن جو ہے ان کا لنک بھی یہاں سے ٹوٹ رہا ہے نا, اس کو بھی جوڑنے کی ضرورت ہے. یہ ہر اعتبار سے ملک کے ساتھ ان کا تعلق رہے اور وہ لوگ پاکستان کے ساتھ جڑ کے رہیں, یہ وقت کی ضرورت ہے. پھر اسی طریقے سے اعتماد بحال ہوگا تو پاکستان سے جو ہماری نئی لیبر ہے وہ ان سارے بڑے ملکوں کے اندر جانے کے قابل رہے گی, اور جب یہی لوگ وہاں پر بد اعتمادی کا شکار ہوں گے تو ظاہری بات ہے کہ پھر یہ دروازے سارے کے سارے بند ہوتے چلے جائیں گے. تو اس اعتبار سے تو یہ بات بالکل ٹھیک ہے. مسئلہ اس وقت یہ ہے کہ اوورسیز پاکستانیوں کو کیا اس بات کی گارنٹی مل گئی ہے کہ اگر وہ پاکستان کے اندر اپنا سرمایہ لے کے آئیں تو ان کا سرمایہ محفوظ ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ گارنٹی نہیں ملی. بہت بڑی پرابلم ہے معیشت کی جو اس وقت کیفیت ہے اعداد و شمار کے ساتھ, لیکن ایک عام بندہ جو پاکستان کے اندر جس کی فیملی پاکستان میں رہتی ہے, وہ سعودی عرب میں ہے, وہ کویت میں ہے, وہ دبئی میں ہے, وہ امریکہ میں ہے, یا وہ انگلینڈ میں ہے, جہاں پہ بھی ہے, جب وہ یہاں پہ خرچہ بیچتا ہے اور 15 دن کے بعد اسے یہ پیغام ملتا ہے کہ بھئی یہ خرچہ پچھلے سال والا اس سال نہیں چلے گا, تو اسے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ بھئی یہ تو حکومت کے دعوے سارے کے سارے جھوٹے ہیں. اور پھر جب اس کے سامنے چیزیں آتی ہیں تو چیزیں بھی اسی اعتبار سے آتی ہیں. ایک ایک چیز کا ریٹ لکھا ہوا آتا ہے تو پتہ چلتا ہے بھئی گھی جو پچھلے سال گھر کے اندر وہ 3,000 روپے کا استعمال ہو رہا تھا, اس سال وہ گھی جو ہے وہ 4,000 روپے کا استعمال ہو رہا ہے, میں بھی اس سے بھی زیادہ. یہ ساری جو چیزیں ہیں نا جی, اس سے پھر بد اعتمادی بڑھتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو الفاظ کے گورکھ دندے پہ نہیں آنا چاہیے. ریئل جن چیزوں کی قیمتوں میں کمی سے عوام کو ریلیف ملنا ہے نا, ان چیزوں کی قیمت میں کمی ہونی چاہیے. دیکھیں اس وقت ضرورت کس بات کی ہے؟ ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ کے کسان کو کھاد سستی ملے, اس کو بیج سستا ملے, اس کو بجلی سستی ملے, اس کو ڈیزل سستا ملے, اور اس کو دوائیں سستی ملیں. آپ کی بات ٹھیک ہے کہ جو انڈسٹریلسٹ ہے اور اس کو انفراسٹرکچر
اور اسی طرح جو آپ کا ایگریکلچر یہ تو سب کچھ اسی جگہ پہ ہے نا، اس میں تو کوئی کمی نہیں ہے. ان کو ریلیف ملنا اچھا چاہیے. اب آپ نے کسان سے گندم نہیں خرید لیا، آپ نے کہا جی مریم صاحبہ نے کہا کہ 5 ارب روپے، انہوں نے ایکسپورٹ کی بھی اجازت مانگ لی ہے. میرا آپ سے ایک سوال ہے کہ آپ دیکھیں نا، آپ 5 ارب روپے کے ریلیف کے ساتھ کتنے لوگوں کو مطمئن کریں گے؟ پاکستان اگر پنجاب کی آبادی 12-13 کروڑ ہے تو اس میں یہ بھی سے الفاظ کا گورکھ دھندا آپ کے نزدیک جی سر الفاظ کا پچھلے سال کی طرح کسان روئے گا. 7 کروڑ کی آتی ہے جی. ٹائم ختم ہو گیا جی. سر میں تو مختصر یہ گزارش کروں گا کہ حکومتی داموں میں کمپنی کے بتا دیجیے. دونوں پروڈکٹ جو ہیں یہ عوام کو بہت مہنگے پڑ رہے ہیں، جس میں ایک یوریا ہے، کسان کی بات کر رہے ہیں ڈاکٹر مزمل ہاشمی صاحب، تو انہی کی بات جی، تو وہ آپ دیکھ لیں 2022 میں اس کے ریٹ کیا تھے، 1100 سے 1100 کے درمیان. انڈیا میں سستا دیوار سے استعمال انڈیا میں 356 روپے پاکستان ان کے انڈیا کے ہیں، اور پاکستانی جو ہے وہ 1000 روپے کے قریب ہے تقریباً. اور اب ہمیں جو ہے یوریا وہ 4000 کنٹرول ریٹ ہے، 4400 روپے میں ہمارے زمیندار کو تو ملتا پھر ہے. کیا کرے گا کسان؟ چھوڑ جائے گا سر کسان اگلے سال، میری آج بہت سارے دوستوں سے بات ہوئی ہے جو فارمنگ سے تعلق ہے، وہ اگلے سال یہ گندم کاشت نہیں کریں گے، اور یہ الارمنگ بات ہے، الارمنگ بات اور یہ خطرناک بات ہے. اس سال بھی جو 11 سے 12% آفیشیل ڈیٹا ہے وہ یہ ہے کہ گندم جو ہے 11 سے 12% کم کاشت، اور یہ امپورٹ، اور یہ 10,000 روپے پر ایکڑ کا جو دے رہے ہیں ان کو سر، وہ یہ تو ٹرین کرنے کی بات کر رہی ہے. سر بھکاری بنانے کی طرف ایک مطلب ہے، میں سمجھتا ہوں یہ سازش ہے. ڈاکٹر صاحب لاسٹ اوورسیز کنونشن کا انعقاد، شرکا جو تھے اس کے، ان کے اوپر گو کہ بہت سی باتیں ہوئی، لیکن ہم کوئی بات نہیں کریں گے کیونکہ ہمارے لیے اوورسیز جو ہے ظاہر ہے کہ بڑے امپورٹنٹ ہے، ریمیٹنس آتی ہے ان کی طرف سے. آپ کا اس کے اوپر ٹیک؟ میرے سے پوچھ رہے ہیں؟ جی جی ڈاکٹر صاحب. جی بات یہ ہے کہ جب تک آپ ابھی بھی تو آپ دیکھیے کہ مارچ میں جو ہے 4 بلین کے ریمیٹنسز آئے ہیں. آپ جب تک ان کا خیال نہیں رکھیں گے، اور بات میں اگری کرتا ہوں کہ جب تک ان کی انویسٹمنٹ انشور نہیں ہوگی، اور جب تک ان کی لائف انشور نہیں ہوگی، یہاں کراچی سے ایئرپورٹ سے کراچی تک وہ کڈنیپ ہو جاتے ہیں، جب تک یہ چیزیں ایئرپورٹوں پہ بھی ان کے ساتھ برا حال کیا جاتا ہے. I've seen it. میں بھی جب کبھی باہر سے آتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں کہ یہ کیا کر رہے ہیں ان کے ساتھ. تو پھر آپ کیسے ایکسپیکٹ کرتے ہیں ایک دفعہ بندہ غلطی کرے گا دوسری دفعہ تو ڈاکٹر صاحب اس میں بیوروکریسی زیادہ رسپانسیبل ہے نا سارے کام میں. سر پولیٹیکل ماسٹرز بھی اتنے ہی رسپانسیبل ہیں، پتہ نہیں ہے کہ ان کی بیوروکریسی کیا. مجھے 1 لائن آنسر دے دیجئے. جو آرمی چیف نے ہمارے لیے بڑے امپورٹنٹ ہے، انہوں نے کہا کہ جی برین ڈرین نہیں ہوا ہے، برین گین ہوا ہے. 1 لائن آنسر دے دیجئے، ٹائم بالکل ختم ہو گیا. دیکھیں بات یہ ہے کہ اتنی ساری یونیورسٹیز ہیں، وہ باہر جو جاتے ہیں ہمارے پڑھے لکھے، وہ شاید اور نوکریاں بھی بنائیں، نام بنائیں ملک کا، اور پیسے بھی بھیجیں. اگر وہ کر رہے ہیں تو پھر برین گین ہے، مگر اگر وہ یہاں نوکری نہیں ہے اور وہاں جا کے بہتر ہے تو میں تو اس کو برا نہیں سمجھتا. آئی تھنک جس کو جہاں اپرچونٹی ملتی ہے جانے. برین گین اور برین جو ہے ڈرین کا ایک بس مختصر سا جواب دیکھیں جی، جس کی تو زندگی آسان ہو گئی، جدے کار دانے اودے کملے بھی سیانے، اس کا برین گین ہو گیا. جس کے دانے نہیں ہے اس کا برین. لیکن پاکستان کو تو نقصان ہو رہا ہے، ہماری کریم جو جا رہی ہے. پاکستان کا اوورآل نقصان ہے سر، بہت بڑا نقصان ہے. ہمارے جتنے بھی پروفیشنل ہیں باہر جا رہے ہیں، ان کے اوپر بہت بڑی قوم کی انویسٹمنٹ ہوتی ہے، ان کی تیاری پہ، ان کی اسٹڈی پہ بہت بڑا سرمایہ ہوتا ہے لگا. اور وہ دیکھیں یورپ اور UK USA ان کو بائے بھی تو کرتا ہے. سر میں گزارش کر رہا ہوں، قوم کو سرو کرنے کی بجائے جب وہ وہاں جاتے ہیں، وہ جاتے ہیں اپنے ذات کے فائدے کے لیے. اس ذات کے فائدے سے ہمیں باہر نکلنا پڑے گا، سے باہر نکلنا پڑے گا. اور پھر میاں صاحب ان کو اپرچونٹیز پرووائڈ کریں نا. یہاں پہ آپ لوگ بھی تو 80 سال سے سر یہی تو بدقسمتی ہے، ہمارے ملک کی بدقسمتی ہے. ہمارے سیاستدانوں نے اگلی نسلوں کو باتیں کرتے ہیں، اس کا جو برا حال کر رکھا ہے، سب رسپانسیبل ہیں. وہ سوانے سپنے سجائے میں جو برا جاتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. ٹائم ختم ہو گیا. بیوز آپ دیکھ رہے تھے آخر کب تک. ہم نے کوشش کی کہ آپ تک بالکل جو اچھی بات ہے، ریئل بات ہے، وہ پہنچائی جائے کہ عوام کہاں پہ کھڑے ہیں، حکمران کہاں پہ کھڑے ہیں، اور آگے کیا ہونا جا رہا ہے. امید ہے آپ کو پروگرام پسند آیا ہوگا. آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. کل شب 10 بجے تک. اللہ حافظ.